औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज का जो मेरा मौजू है वो है हज़रत ज़ैनब कुबरा सलामुल्लाह अलैहा असर हाजिर की ख़वातीन के लिए अमली नमूना। अल्लाह ताला ने हमें पैदा किया है और पैदा होते ही हम इंसान जो हैं अपनी ज़िंदगी का कोई ना कोई मकसद नस्बुलैन जो है वो सेट करते हैं। हम अपनी एक मंजिल बना लेते हैं कि हमने इस मंजिल तक पहुंचना है, मगर उस मंजिल तक पहुंचने के लिए हमें कौन सा रास्ता इख्तियार करना है, किस तरह हम अपनी मंजिल पर पहुंचेंगे। हमें उसके लिए अपनी ज़िंदगी में कोई ना कोई आइडियल चाहिए होता है, कोई ना कोई रोल मॉडल चाहिए होता है। जहाँ तक मेरा मानना है आज की ख़वातीन के लिए हज़रत ज़ैनब कुबरा सलामुल्लाह अलैहा का जो किरदार है वो बेहतरीन अमली नमूना है, जिसको पढ़कर, जिसको सुनकर, जिसको सीखकर हम अपनी ज़िंदगियाँ जो हैं खूबसूरत बना सकते हैं। हज़रत ज़ैनब अगर देखें तो आपकी विलादत जो है 5 जमातुल अव्वल को हुई। आपके नाना ने अल्लाह ताला के हुक्म से आपका नाम ज़ैनब रखा। ज़ैनब का मतलब है बाप की ज़ीनत। अपने अपने किरदारों फ़ाल से साबित किया कि आप सच में अपने बाप की ज़ीनत हैं। अगर हम हज़रत ज़ैनब सलामुल्लाह अलैहा का बचपन देखें तो आपका बचपन इंतहाई खूबसूरत गुजरा। आपको जो अल्लाह पाक ने घराना अता किया वो सबसे बेहतरीन खूबसूरत घराना है। आपके नाना खातमुन नबीयीन, रसूलों के सरदार हैं, नबियों के सरदार हैं, और आपके बाबा मौलाए कायनात हैं। आपकी वालदा सैयदातुन निसाइल आलमीन हैं, जन्नत की औरतों के सरदार हैं। आपके भाई हसन हुसैन जो हैं वो जन्नत के नौजवानों के सरदार हैं। सुभान अल्लाह, ये वो घराना है जिसमें हज़रत ज़ैनब सलामुल्लाह अलैहा ने परवरिश पाई। अगर हम आपका बचपन देखें तो बचपन से ही आपका अक़ीदा तौहीद जो है वो बहुत ज़्यादा मजबूत है। यहाँ पे मैं एक वाक़या सुनाना चाहूँगी कि एक दफ़ा हज़रत मौला अली अलैहिस्सलाम जो हैं अपनी बेटी हज़रत ज़ैनब सलामुल्लाह अलैहा को पढ़ा रहे थे, तो आपने पढ़ाते हुए उन्हें कहा कि बेटा पढ़ो 1, तो आपने पढ़ा 1। फिर मौला अली ने कहा 2, तो हज़रत ज़ैनब जो है वहाँ पर खामोश हो जाती हैं। तो आपके बाबा ने कहा बेटा पढ़ो 2, तो आपने कहा नहीं, जिस ज़बान से 1 कह दिया और वो ज़ात भी 1 है वहाँ हम 2 नहीं कह सकते। सुभान अल्लाह। यानी अगर हम इस वाक़े से देखें तो हज़रत ज़ैनब सलामुल्लाह अलैहा का जो अक़ीदा है, अक़ीदा तौहीद है, उस रब ताला के बारे में जो अक़ीदा है वो इंतहाई मजबूत है। अगर हम अपनी ज़िंदगियों में हज़रत ज़ैनब सलामुल्लाह अलैहा का जो किरदार देखना चाहें तो हमें बहुत सारी जो हैं आपकी ज़िंदगी से मिसालें मिलती हैं जिनको फॉलो करके हम अपनी ज़िंदगी बेहतरीन बना सकते हैं। अगर हम देखें हज़रत ज़ैनब सलामुल्लाह अलैहा जो हैं उन्होंने अपने साथ जितनी भी पर्सनैलिटीज़ मौजूद थी अपने उन सब से जो थी पॉजिटिविटी, इल्म, फसाहत और बलागत जो था उसको अब्सॉर्व करके अपनी पर्सनैलिटी के अंदर इंक्लूड किया। आपके बारे में कहा जाता है कि आप आलिमा गैर मौलमा हैं, यानी वो आलिमा जिसने किसी उस्ताद से, किसी क्लास में, किसी मदरसे से तालीम हासिल नहीं की। यानी आपके अंदर इतना शऊर था कि आप अपने इर्द गिर्द जितने भी लोग थे आपने उन सब से इल्म जो था उसको लेकर अपनी पर्सनैलिटी के अंदर इंक्लूड किया। आज हमें भी इसी तरह ज़रूरत है कि हमारे इर्द गिर्द जितनी भी पॉजिटिविटी है या कहीं से भी हमें इल्म मिल रहा है तो हमें उसको हासिल करके अपनी पर्सनैलिटी, अपने किरदार के अंदर लेकर आना है। सेकेंडली अगर हम देखें तो हज़रत ज़ैनब सलामुल्लाह अलैहा की ज़िंदगी जो थी वो मुश्किलात और मसाइब से भरी हुई थी। आपकी ज़िंदगी इतनी आसान नहीं थी, मगर हम देखते हैं हज़रत ज़ैनब जो हैं वो उन मुश्किलात को जो है मशअले राह बनाते हैं। आप उन मुश्किलात से डरती नहीं हैं बल्कि आप उन मुश्किलात का हल निकालती हुई नज़र आती हैं। आज की अगर हम ख़वातीन की बात करें तो हम ख़वातीन जो हैं, आज की ख़वातीन अपनी मुश्किलात को एक्सक्यूज़ बना लेते हैं। अगर थर्ड पॉइंट मैं ये डिस्कस करूँगी कि हज़रत ज़ैनब सलामुल्लाह अलैहा ने अपने मिशन को जिस सब्र, तहम्मुल, एहसार, इबादत,
جہاد کے ساتھ، حمایت دین کے ساتھ مکمل کیا۔ ہمیں بھی ضرورت ہے کہ ہم اسی طرح اپنا جو بھی مشن ہے اس کو مکمل کریں۔ ہم دیکھتے ہیں جب واقعہ کربلا ہوتا ہے، واقعہ کربلا میں حضرت 10 محرم کو حضرت امام حسین علیہ السلام جو ہیں وہ قربانیاں پیش کرتے ہیں، اور آخری قربانی جو ہے حضرت امام حسین علیہ السلام اپنی پیش کرتے ہیں۔ ہم دیکھتے ہیں کہ حضرت زینب سلام اللہ علیہ جو ہے 70 قدم کے فاصلے پر ٹھہر کر اپنے بھائی کا آخری سجدہ دیکھتی ہیں، ان کے وہ ضربے دیکھتی ہیں، مگر ہم دیکھتے ہیں حضرت زینب سلام اللہ علیہ تب بھی ثابت قدم رہتے ہیں۔ اگر ہم میں سے کوئی انسان ہوتا تو ہم اپنے سامنے اس طرح کی اگر کوئی قربانی دیکھتے تو ہم اپنے اوسان خطا کر جاتے، ہم میں سے کوئی مرا جاتا، مگر ہم دیکھتے ہیں حضرت زینب سلام اللہ علیہ جو ہے بہت ہی بہادری سے وہ سب منظر دیکھتی ہیں۔ اس کے بعد جب شام غریبہ ہوتی ہے، ہم دیکھتے ہیں، ہم سنتے ہیں کہ خیموں کو آگ لگا دی جاتی ہے، شعلے بھڑک رہے ہوتے ہیں۔ اس ٹائم حضرت زینب سلام اللہ جو ہیں وہ یتیموں، بیواؤں کو، بچوں کو، بوڑھوں کو، بزرگوں کو اکٹھا کر کے اپنے ساتھ لاتی ہیں۔ ہم دیکھتی ہیں کہ جلتے ہوئے خیموں سے آپ امام زین العابدین کو اپنی کمر پر، اپنی پشت پر لاد کر باہر لاتی ہیں، ان کو بچاتی ہیں۔ واقعہ کربلا میں امام زین العابدین کا بچانا حضرت زینب سلام اللہ علیہ کا بہت ہی مثالی عمل ہے، جس کی مثال ہمیں نہیں ملتی۔ ہم دیکھتے ہیں کہ جب اتنی لاشیں کربلا کے میدان میں بکھری ہوئی ہیں اور تنہا زینب رہ جاتی ہے، تو تب بھی آپ اپنی تنہائی کو اپنی بہادری بناتی ہیں، تنہائی کو اپنی ڈھال بناتی ہیں۔ آپ جو ہے بچوں کو اکٹھا کرتی ہیں، آپ ان کی اٹینڈنس لیتی ہیں، آپ دیکھتی ہیں کہ کوئی رہ تو نہیں گیا۔ جب حضرت سکینہ جو ہے وہ پیچھے رہ جاتی ہیں تو یہ آپ کی وہ اٹینڈنس ہے جس سے آپ کو پتہ چلتا ہے کہ حضرت سکینہ جو ہیں وہ قافلے سے دور رہ گئی ہیں۔ آپ حضرت سکینہ کو دوبارہ قافلے میں لے کر آتی ہیں۔ اگر ہم دیکھیں حضرت زینب سلام اللہ علیہ کا کردار جو ہے، آپ جب یزید کے دربار میں پہنچتی ہیں اور وہاں پر آپ کو باغی کہہ کر پکارا جاتا ہے، آپ کے بھائی کو باغی کہا جاتا ہے، تو وہاں پر ہم دیکھتے ہیں کہ جس فصیح و بلاغت سے اور آپ کی آواز میں جو ایک مطلب بہادری تھی، آپ کی آواز میں جو ایک گونج تھی، جو ایک صداقت تھی، آپ نے جس طرح خطبے دیے، یزید کی سلطنت جو تھی اس کو ہلا کر رکھ دیا، آپ نے حق و سچ بات ان کے سامنے پیش کی، آپ کا لہجہ اتنا مضبوط تھا کہ یزید جو تھا وہ آپ کے سامنے خاموش ہو کر دنگ رہ گیا۔ آپ کے ہی خطبے تھے جنہوں نے اسلام کو ایک نئی زندگی دی، امام حسین کے مشن کو آگے پایۂ تکمیل تک پہنچایا۔ یہ حضرت زینب سلام اللہ علیہ کا کردار ہے کہ آج کی خواتین کو بھی اسی طرح اپنی زندگی میں بہادری کی، صبر و تحمل کو اور اپنے مشن کو مکمل کرنے کی ایک مستقل مزاجی کی ضرورت ہے۔ ہم بہت جلدی پریشان ہو جاتے ہیں، گھبراہٹ کا شکار ہو جاتے ہیں۔ اگر ہم حضرت زینب سلام اللہ علیہ کو دیکھیں تو اللہ پر توکل کرتی ہیں، اللہ پر بھروسہ کرتے ہوئے وہ اپنے مشن کو جاری رکھتی ہیں۔ میں اللہ کریم سے دعا کروں گی کہ اللہ کریم جو ہے ہمیں حضرت زینب سلام اللہ علیہ سے معرفت کی توفیق عطا فرمائے، ہمیں بھی ان کی جو ایک نمونہ عمل ہے اس کو فالو کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین ثم آمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔